आज की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज के पीटीआई से बल्ले का निशान छीन लिया गया। पिछला जो फैसला था उसको मुअत्तल किया गया। लोग अपना नाम नहीं लिख सकते, वहां पे ये सिंबल होते हैं और इसको बुनियादी हक कहा जाता है। ये 90s में जब बेनज़ीर का वो हुआ था तो उन्होंने ये कहा कि ये जो सिंबल होगा ये किसी भी सियासी पार्टी का बुनियादी हक होगा, जिस तरह वोट बुनियादी हक होता है। सजाएं चलो ऐसे तैसे जैसे दी, जेलों में वो किया, ये अदालतें वो अदालतें, यहाँ होते होते वो कहते हैं ना कि अभी वो एक निशान था पार्टी का, उसको चेयरमैनशिप से हटा दिया, हर वो कर दिया, बल्ले का निशान भी बची। ये सब हिफाजत कर रहे हैं मुस्तकिल दीवार की, जबकि हमला हो रहा है मुस्तकिल बुनियाद पर। रियल क्राइसिस अगर ऐसे इलेक्शन हो गए तो इलेक्शन के बाद हो। हम कहते हैं ना इकोनॉमिकल स्टेबिलिटी नहीं है, तो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आएगी ही उस वक्त जब पॉलिटिकल स्टेबिलिटी। मैं यही कहता हूं कि इस मुल्क में कॉन्स्टिट्यूशन को रिवाइज करने की जरूरत है हर हवाले से। ना यहाँ की अदालतें उस तरह काम कर रही हैं, यहाँ पे पुलिस की सूरत हाल आपके सामने है, ब्यूरोक्रेसी के सामने है, फौज पे क्या आपके सामने है, सहाफियों की आपके सामने है। इस तरीके से मुल्क चलते हैं। क्या बोलेंगे ये खुशामदी मुर्दा ज़मीर, आँच आई अगर हक पे तो हम बोलेंगे। अस्सलाम वालेकुम, पाकिस्तान इमेज न्यूज़ में खुशामदीद। मुझे कहते हैं मकबूल अहमद। आज की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ के पीटीआई से बल्ले का निशान छीन लिया गया। पिछला जो फैसला था उसको मुअत्तल किया गया। बेसिकली जो निशान होता है, ये जो तरक्की याफ्ता मुल्क हैं उनमें नहीं है, उनमें नाम होता है। लेकिन क्योंकि हम बदकिस्मती से आज भी हमारी रेशो इतनी ज़्यादा है कि लोग अपना नाम नहीं लिख सकते, वहाँ पे ये सिंबल होते हैं और इसको बुनियादी हक कहा जाता है। ये 90s में जब बेनज़ीर का वो हुआ था तो उन्होंने ये कहा कि ये जो सिंबल होगा ये किसी भी सियासी पार्टी का बुनियादी हक होगा, जिस तरह वोट बुनियादी हक होता है। लेकिन इस मुल्क के नाम पुरसान में कुछ भी हो सकता है। सजाएं चलो ऐसे तैसे जैसे दी, जेलों में वो किया, ये अदालतें वो अदालतें, यहाँ होते होते वो कहते हैं ना कि अभी वो एक निशान था पार्टी का, उसको चेयरमैनशिप से हटा दिया, हर वो कर दिया, बल्ले का निशान भी भाई छीन लिया। पिछली दफ़ा जब मुअत्तल किया था फैसला कि भाई आप ये नहीं कर सकते, ये हो गए ये इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो बेसिकली अक्सरियत फराडी होता है, हर एक ने अपने अपनों को वो किया। यहाँ तो फिर भी कुछ ना कुछ कार्रवाई हुई, लेकिन भाई इलेक्शन कमीशन ने नहीं माना तो फिर कौन उसे मनवा सकता है। तो ये तो चलता है इस मुल्क में कि जब ताकतवर हल्के कहें कि भाई नहीं मांगो, आप सबूत भी दिखाओगे कि भाई ये है, कहा नहीं भाई ये क्या है, उस पे ये तो बस जस्ट अ मेयर ऑफ पेपर। तो भाई ये सिलसिला है, उससे भी महरूम कर दिया गया। आगे पता नहीं क्या हो सकता है, मतलब हर हद पार कर दी गई है यार। बेसिकली चीज जो है ना, वो कह रहे हैं कि सब हिफाजत कर रहे हैं मुस्तकिल दीवार की, जबकि हमला हो रहा है मुस्तकिल बुनियाद पर। तो ऐसे इलेक्शन करवा के आपने क्या लेना है यार। रियल क्राइसिस अगर ऐसे इलेक्शन हो गए तो इलेक्शन के बाद होगा। हम कहते हैं ना इकोनॉमिकल स्टेबिलिटी नहीं है, तो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आएगी ही उस वक्त जब पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होगी। और पॉलिटिकल में तो यहाँ तो इंजीनियरिंग इतनी हो रही है, अदालतों के फैसले इतने हो रहे हैं, आते हैं तो सियासी पार्टियां जज की जो है ना पता नहीं क्या कर देती हैं कि फलां फलां फलां, बस कर दो यार, अखीर हो गई है। मैं यही कहता हूं कि इस मुल्क में कॉन्स्टिट्यूशन को रिवाइज करने की ज़रूरत है हर हवाले से। ये चीज़ जितनी जल्दी समझ जाए उतना सही है। ना यहाँ की अदालतें उस तरह काम कर रही हैं, यहाँ पे पुलिस की सूरत हाल आपके सामने है, ब्यूरोक्रेसी के सामने है, फौज पे क्या आपके सामने है, सहाफियों की आपके सामने है। इस तरीके से मुल्क चलते हैं। तो जब तक रिविजिट नहीं किया जाएगा ये निज़ाम, ऐसे लूला लंगड़ा ही होगा। अब
یہ تو کوئی حد نہیں ہو گئی کہ کوئی آتا ہے، اگر آپ کو پسند نہیں ہے تو آپ بندے اٹھا دو اس کی، آپ نامینیٹر کو لے جائیں، اسکینڈر کو لے جائیں، آپ وہ شخص کو کنٹیسٹ ہی نہ کرنے دیں، تو اس کے پیچھے جو ہزاروں لاکھوں کروڑوں لوگ ہیں، تو وہ ظاہری بات ہے کہ دلوں میں نفرت پیدا کر رہے ہو. جب نفرت پیدا ہوگی تو پھر کیا ہوگا؟ آج جب ہم ٹرینڈ دیکھتے ہیں سوشل میڈیا پہ، دکھ ہوتا ہے، افسوس ہوتا ہے، لیکن سوچنا چاہیے کوئی کیوں ایسا کر. ہم صرف مسئلہ یہ کہیں کہ یہ ہو گیا ہے، بھائی ریزن بھی تو ڈھونڈو. اب یار کسی کو اس حد تک تو نہ لے جا. ہم کہتے ہیں کہ ہاں بہت گلے، ہمیں PTI سے یا اس سے کوئی ہمدردی نہیں ہے، ہمیں قانون آئین کی خلاف ورزی سے وہ ہے. ان کے دور میں بھی خلاف ورزی ہوئی، دکھ ہوا، افسوس ہوا، لیکن یہی ہے اصول اسٹینڈ ہے. لوگ آج کہتے ہیں ہاں انہوں نے بھی تو یہ کیا، تو بھائی بات ہی یہی ہے، اصول پر چلو نا. PTI والے بھی تو یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہاں اس وقت تو آپ کو نظر نہیں آیا، اب یہ ہوا، تو بھائی آپ یہ چیز تو نہ کرو. جو چیز آج غلط ہے وہ اس وقت بھی غلط تھی. یہ نہیں ہے، غلط ہے، چاہے پوری دنیا ہی اس کو سپورٹ نہ کیوں نہ کر رہی ہو. صحیح ہے، چاہے اس کو سپورٹ کرنے والا ایک شخص نہ ہو. آج PTI کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، اس کے کارکنان کو، اس کو رہنماؤں کو طرح سے ٹارچر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ ناانصافی ہے. یہ چاہے میرے مخالف کے ساتھ ہی کیوں نہ ہو رہا ہو، یہ ظلم. اور عدالتوں نے ایک مجرمانہ خاموشی اختیار کی ہوئی ہے. آگے چیف جسٹس کے پاس جاؤ، وہ ایسا الجھاتا ہے کہ آپ کہتے ہو کہ یار یہ کیا ہو گیا ہے، یہ کیسے سوالات، نہیں پتا کہ کیا ہوتا ہے اس ملک. اب لاپتہ افراد والا خود وہ بیچارہ کہاں سے آیا آپ کو اپنی گواہی دے. وہ اتنا ٹارچر ہے کہ وہ اس زندگی سے وہ موت بہتر ہوتی. جب کسی کو لاپتہ کیا جاتا ہے، اس کی جو ہے نا صرف عزت نفس نہیں، مار دیا. پھر طرح کی ڈیمانڈیں، پھر پریس کانفرنسیں کروانا. جو باضمیر ہوتا ہے وہ تو اس کے لیے تو مرنا ہی بہتر ہو. کیا پریس کانفرنس، کیا ساری زندگی جو ہے نا ایک تانا بنے کہ بھائی اس کو اٹھا کے لے گئے، بعد میں آئی اس نے پریس کانفرنس کی، اس کے بچوں پر اس پر کیا اثر ہوگا. وہ ڈراما اس کے لیے تو ساری زندگی ہوگا، فیملی کے لیے تو ہوگا ساری زندگی. وہ ایک ایگزامپل بنے. تو خدا را کسی کو اتنا وہ نہ کرو. وہ الیکشن نہیں کرانے وہ بتا دے. ابھی تو باتیں چل رہی کوئی ایمرجنسی کی بھی، تو بھائی کچھ بھی ہو سکتا ہے. یہاں پہ بیچارہ پورا سسٹم جو ہے ٹولا لنگڑا ہے. طاقتور حلقے چاہیں گے تو ایمرجنسی بھی نافذ ہوگی. عدالتیں بھی جس طرح پہلے مارشل لا لگتے رہے، کچھ ہوا. تو سسٹم کو یہی ہے کہ سسٹم جب ایسے چلتا ہے نا تو پھر سسٹم نہیں چلے. تو مہربانی کر کے ان لوگوں کو دشمن نہ سمجھیں، مخالف فریق ضرور سمجھیں، دشمن نہ سمجھیں. آپ اتنا وہ کریں. اور دوسرا سوشل میڈیا والوں سے بھی گزارش ہے کہ آپ بھی وہ کرتے ہو، ان پر اتنا وہ کرو جتنا ہوتا ہے. اخلاقیات کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑو. دلائل ایک نہیں لگنا چاہیے کہ ہم ایسے ملک میں ہیں کہ ہم اپنوں پہ ہی یلغار کریں. اجازت دیجیے.